الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بابا جی بلند پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ حضرت شب معراج کو بلغ العلا بکمالہ اندھیرا تھا اجلا ہوا کشف الدجا بجمالہ خلق عظیم کا وہ پیکر بنا حسنت جمیع خصالہ اور خود خدا نے یہ کہا صلو علیہ وسلم سب سے اعلیٰ ہمارا نبی مل کر پڑھیے سب سے سب سے بالا والا ہمارا اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا اللہ سب کو سلامت رکھے اسی عشق میں پڑھیے سب سے ارے بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں شمع وہ لے کے آیا شمع اور کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھیلے
پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا، ہاں پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا، یہ زمانہ لاکھ کوششیں کرتا رہے پر نہ ڈوبے نہ، ارے مانگنے والوں کو تو یوں چاہیے مانگنا، اور کسی سے بھی کیوں چاہیے، کیوں کہوں یہ آتا وہ آتا چاہیے، ان کو معلوم ہے ہم کو کیا، اور بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کے کہا اور کیا، دینے والا سب اچھوں سے اچھا جسے کہیے، ان سب سے اچھا بلکہ سب اچھوں سے بھی اچھا، خلق سے عالیہ سے رسول، اعلیٰ حضرت کمال کر دیتے ہیں، تو سبحان اللہ فرماتے مخلوق ہے، پھر عالیہ ہے، پھر اولیاء کے اوپر رسول ہے، خلق سے عالیہ سے رسول، سب رسولوں سے اعلیٰ سب سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہے، سب سے بالا والا ہمارا نبی، اللہ پاک کی بے پایاں حمد و صلات سرور کائنات فخر موجودات امام الانبیاء سید انس و جاں والی کون و مکان شافع یوم جزا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ، سب کہیے صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں بے حد درود و سلام کے بعد نہایتی لائق صد اعزاز و تکریم نمازی بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔
गुज़िश्ता जुमा सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शफीए मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की नामूस पर जो जियो की तरफ से हमला किया गया, आपके सामने मैंने उस पर गुफ्तगू की थी। जियो की हरकत यह है कि उसने मुहर्रम उल हराम के अंदर एक डॉक्यूमेंट्री जो है वो उसने दिखाई। उसने दीगर मुकद्दस नफूस के साथ साथ माअज़ अल्लाह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबीह बनाई। इस्लाम के अंदर इस्लाम तालीमात के मुताबिक और इस्लामी कवानीन के मुताबिक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबीह बनाना नाजायज है, हराम है। ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी है। इस पर जो है वो गुज़िश्ता जुम्मा मैंने आपके सामने बयान भी किया और एहतजाज का हिस्सा हम भी बने और आप में से जिसको अल्लाह ने चाहा होगा बने होंगे। पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है वो, चाहे वो कराची हो, चाहे वो लाहौर हो, हर शहर के अंदर नबी के चाहने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोडों पे निकले हैं, उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया है। आज मेरा जो मौजू है वो खालिसतन हमारे प्यारे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करना है। दरअसल हुजूर की शान बयान करके मैं ये बताना चाहता हूं, आलम कुफ्र हो या ये दज्जाली मीडिया हो, जो भी है उसे हम ये बताना चाहते हैं कि तुम जो है वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबीह बनाने चले हो। हमारा ये अकीदा और हमारा ईमान है कि हुजूर के गुलामों जैसा इस दुनिया में कोई नहीं है, तो हुजूर जैसा कैसे हो सकता है? ज़हूरी कसूरी ने तो पहले क्या दिया था ना, दुनिया पे आके तेरी ना मिसाल दा, कहिए ना सुभान अल्लाह। मैं लब के लायक था, मैं लब के लायक था, सोना तेरे नाल दा, दुनिया पे नामी सरकार जैसा तो दुनिया में है ही कोई नहीं ना। ये तुम किसकी शबीहें बना रहे हो? और भाई तुम जिसकी शबीहें बनाते हो वो कोई और है। हमारा नबी तो वो है कि रब ने जिस कलम से मोहम्मद बनाए, रब ने उस कलम को ही तोड़ दिया। सरकार जैसा तो पूरी कायनात में है ही कोई ना, कोई नहीं है, तो सरकार की शबीह बन नहीं सकती। आज बस हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान सुनेंगे। मेरे भाई याद रखें, इस पूरी रूए जमीन में अल्लाह वहदहू ला शरीक के बाद जिस जात का मकाम और मर्तबा है वो हमारे प्यारे नबी हैं सल्लल्लाहु। रब की जात के बाद वराए वरा जो शान है वो हमारे प्यारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मखलूकात से अफजल है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-गर्ज तमाम अंबिया किराम से भी अफजल हैं। यहां तक कि अबुल इंसान हजरत आदम से भी अफजल है। और मेरे नबी की शान यह है, हजरत आदम सफीउल्लाह को जब अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन पे भेजा तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ मांगते थे
کہ کریم مولا تو مجھے معاف فرما دے، تو مجھے معاف فرما دے۔ حضرت آدم علیہ السلام دعائیں کرتے رہے۔ ایک وقت آیا کہ آدم صفی اللہ نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے، عرض کی باری تعالی تجھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ پیش کرتا ہوں، مجھے معاف فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اے آدم میں نے تمہیں معاف کیا، معاف تو کر دیا، مگر اے آدم یہ بتاؤ تم محمد کو کیسے جانتے ہو؟ تمہیں کیا پتا محمد کون ہے؟ عرض کی باری تعالی جب تو نے مجھے پیدا فرمایا، جب تو نے مجھے اپنی شایان شان مجھے بنایا، تو میں نے عرش کے پائے پر تیرے نام کے ساتھ نام محمد لکھا دیکھا۔ میں نے اسی وقت جان لیا کہ جس نام کو تو نے اپنے نام کے ساتھ جوڑ رکھا ہے وہ کوئی عام نہیں، وہ تیرا پیارا ہے۔ اے مولا میں تجھے اسی کو واسطہ دیتا ہوں، میری دعا قبول فرما۔ فرمایا ہے آدم اب سنو، وہ محمد میرا پیارا ہے، وہ تمہاری اولاد سے ہے، وہ میرا آخری نبی ہوگا۔ اگر وہ نہ ہوتے میں چاند سورج نہ بناتا، اگر وہ نہ ہوتے میں زمین و آسمان نہ بناتا، اگر وہ نہ ہوتے میں چرند پرند نہ بناتا، اگر وہ نہ ہوتے میں جن انس نہ بناتا۔ اے آدم وہ نہ ہوتے نہ عیسیٰ ہوتے، نہ موسیٰ ہوتے، نہ ابراہیم ہوتے، نہ شیخ ہوتے، نہ اے آدم آپ ہوتے۔ اگر وہ نہ ہوتے میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا۔ یہ پوری کائنات میں نے اپنے محبوب کے لیے بنائی ہے، اس پوری کائنات کو اس لیے بنایا ہے کہ میں اپنے محبوب کی شان اس کائنات والوں کو دکھا دوں۔ سرکار کی تو وہ شان ہے کہ الغرض حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی افضل جو نبی ہے، جو شخصیت ہے، جو ذات ہے، وہ ہمارے نبی کی ذات ہے۔ حضرت آدم ابو الانسان ہے، پھر حضرت ابراہیم خلیل اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوے انجب ہے، لیکن ان پر بھی جو فضیلت ہے وہ ہمارے نبی کو فضیلت حاصل ہے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ تو یہ ہے کہ پوری کائنات میں رب کی ذات کے بعد جو ذات سب سے اعلیٰ ہے وہ ہمارے نبی کی ذات ہے۔ اور وہ کیسی ذات ہے؟ اللہ میں کہتا ہوں شرم آنی چاہیے ان دجالی میڈیاؤں کو، وہ ہمارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ بنائیں گے۔ اور سرکار جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں نا۔ اللہ نے نبی کو وہ صورت عطا فرمائی ہے، میں کہتا ہوں کیا صورت ہے؟ بنائی بھی رب نے اور پھر تختہ بھی خود رب ہی ہے۔ یہ وہ صورت ہے بنایا بھی رب نے، پھر رب اسی صورت کے جلوے میں گم رہتا ہے، رب اسی صورت کے دیدار کا مشتاق نظر آتا ہے۔ آپ اٹھائیں نا کتابیں، آپ اٹھائیں قرآن، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر۔ یہ واقعہ معراج کیا ہے واقعہ معراج؟ جبرائیل امین حاضر ہوتے ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پہ بوسہ دیتے ہیں، اٹھاتے نہیں ہیں۔ ادب مصطفیٰ تو یہ ہے نا، حد کر دی۔ حضرت ام ہانی کے گھر سرکار آرام فرمائے، دروازہ نہیں بجایا، دستک نہیں دی کہ کہیں سرکار کے آرام میں خلل نہ ہو جائے، کہ کہیں بے ادبی نہ ہو جائے۔ مولا تیرا نبی تو آرام فرمائے، دروازے کو کونی لگی ہے، فرمایا چھت سے جاؤ، چھت سے آ گئے۔ مولا اب جگہوں کیسے؟ کہا جبرائیل یہ جو کافوری ہونٹ دیے تھے اسی دن کے لیے دیے تھے، میرے نبی کے قدموں کو چومو۔ سرکار کے قدموں پہ جبرائیل امین نے بوسہ دیا، سرکار نے کافور کی ٹھنڈک قلب اطہر میں محسوس فرمائی۔ سرکار اٹھے، ہاں جبرائیل، عرض کی جی چلیے تیاری فرمائیے۔
जिब्राइल कहां जाना है, कहां जाना है? या रसूल अल्लाह मक्का से मस्जिद अक्सा जाना है, मस्जिद अक्सा से लाम मकान जाना है। क्या करने जाना है, क्या करने जाना है? अर्ज की या रसूल अल्लाह, रब आपको बुला रहा है। क्यों बुला रहा है? इसलिए कि रब आपके दीदार का मुश्ताक है। रब आपके दीदार का मुश्ताक है। जिस सूरत को खुद रब ने बनाया, फिर उसी यार को, उसी सूरत वाले यार को, उसी खूबसूरत मुखड़े वाले यार को, महबूब को रब ने ला मकान पे बुलाया, और ला मकान पे बुला के रब ने सिर्फ अपना महबूब का न दीदार किया, बल्कि खुद भी दीदार किया, अपना दीदार भी कराया, अपना दीदार भी कराया। ये वो वाहिद मकाम है पूरी कायनात में जो सिर्फ सरकार को हासिल है। मेराज पे, ला मकाम पे और सर की आंखों के साथ रब का जिसने दीदार किया है, वो मेरे और आपके नबी की बात है। बस ये मकाम और ये शान हमारे सरकार की है। और ये कैसी सूरत है? अल्लाह फरमाता है ना, अल्लाह ने जब अपने महबूब को दुनिया में भेजा ना, कहा लोगों इस सूरत को देख लो, इस सूरत को मान लोगे रब मान जाएगा, इस सूरत को मान लोगे रब मान जाएगा। ये वो सूरत है जिससे रब मान जाता है, जिससे रब मान जाता है। इमाम जलालुद्दीन सुयूती अश्शाफ़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप फरमाते नबी का मुखड़ा ऐसा है, ये वो सूरत है, ये वो सूरत है कि जिसके मानने से रब मान जाता है। अरे रब जिससे माने वो भी यार की सूरत है, और यही सूरत मुस्तफा है कयामत के दिन जिसके सदक़े से रब ने सारी उम्मत को बख्शना है। यही सूरत है, यही सूरत है, यही चेहरा अनवर होगा, यही सूरत है। और ये वो सूरत है कि रब ने कुरान में कसम खाई, वद्दुहा, महबूबा तेरे मुखड़े की कसम, बल्कि यूं तर्जुमा करें, वद्दुहा महबूबा तेरे चमकते चेहरे की कसम, आपके चमकते चेहरे की कसम। दुहा कहते हैं दोपहर के वक्त को, चाश के वक्त को दुहा कहते हैं। और इस वक्त सूरज की रोशनी फुल उरूज पे होती है, और यहां रब ने बद्दुहा कहकर महबूब के चेहरे की कसम खाई, क्योंकि हजरत अबू हुरैरा का भी यही कौल है कि सरकार के चेहरे को देखो ऐसे लगता था कि जैसे हुजूर के चेहरे अनवर में सूरज चमक रहा हो। और रब ने वही कसम खाई, बद्दुहा, ऐ महबूबा तेरे चमकते चेहरे की कसम, वल्लैली इज़ा सजा, ऐ महबूब आपकी जुल्फ़े अंबरी की कसम। ऐसी सूरत की आप शबीहें बनाएंगे, ऐसी सूरत की। अरे ये शबीहें क्या हैसियत रखती हैं? यहां तो ये वो बारगाह है कि जहां अबू बकर, उमर, उस्मान और अली को भी कह दिया जाता है, सारे सहाबा को कह दिया जाता है, अय्युकुम मिस्ली, तुम में से कौन है जो मेरी तरह हो? कौन है तुम में से जो मेरी तरह हो? कौन है? अबू बकर नबी जैसे नहीं, उमर नबी जैसे नहीं, उस्मान नबी जैसे नहीं, अली नबी जैसे नहीं, नबी के सारे यार नबी जैसे नहीं है। ये तो शानों वाले लोग हैं, उन्हें कह दिया गया अय्युकुम मिस्ली, मेरी तरह कौन है? और यहां टीवियों के ऊपर जो है ना ये दज्जाली मीडिया हुजूर जैसी चीजें बना के वो लोगों को दिखा रहा, ये दरअसल एक पूरा प्लानिंग चल रही है, पूरी प्लानिंग। मेरा अपना विजदान है, आप अनकरीब देखेंगे इन्हीं दिनों के अंदर अनकरीब ये शोर बरपा होगा कि जी ये पाकिस्तान के अंदर जो 295C है इसको खत्म किया जाए। पहले भी शोर उठा था, लेकिन एक मर्द मुजाहिद
उस शोर के खिलाफ उठा था। बज़ाहिर तो वो नहीं उठ सकते थे, लेकिन वो ऐसे उठे कि जिन्होंने जमाने को उठा दिया। यानी करीम आप तमाशा देखेंगे। ये अभी जो हाल ही के अंदर वो एक एंकर है रिहान तारिक के नाम जानते हैं आप, उसको गिरफ्तार किया गया है। उस पर लोगों का शोर शुरू हो चुका है। ये कैसा कानून है कि जिसमें थोड़ी सी भी गुंजाइश नहीं है, गलती हो जेल में, गलती हो सजा, एहतजाज नहीं हो रहा। ये बातें शुरू हो चुकी है। ये दरअसल पूरी प्लानिंग है दीन को एक किनारे करने की। लेकिन भाई याद रखिएगा, मेरे महबूब की शान ये है कि वरफ़अना लक ज़िक्रक, जिसके जिक्र को रब ने बुलंद कर दिया, ये तैनात वाले नहीं घटा सकते। ये अबू जहल से बड़े नहीं है, ये अबू लहब से बड़े नहीं है, ये उतबा शैबा से बड़े बदबख्त नहीं है। जब वो नबी की शान नहीं कम कर सके, करते तो रहे, कोशिशें तो रहे, मगर नहीं कर सके। वो मेरे इमाम ने कहा था ना, रह गई नहीं उनका चारे चारे बड़े खाक हो जाए जल जाने वाले, बड़े खाक हो जाए जल जाने, हाँ बड़े खाक हो जाए जल। या रसूल अल्लाह तेरा कैसी मार दी आला हजरत ने, कैसी मार दी। तेरा खाए तेरे गुलामों से उलझे। जरा तवज्जो दीजिएगा, ये इश्क वालों को समझ आएगी बात। तेरा खाए तेरे गुलामों से है मुने के अजब खाने आने वाले। अजीब पागल है, खाते भी और भोगते भी है, खाते भी है और भोगते भी है। हम के अजब खाने हुर्राने वाले। इमाम जलालुद्दीन सय्यदी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप खसाइस के अंदर बड़ी प्यारी बात करते हैं। आप फरमाते लोगों, इस वक्त पूरी कायनात में जिसको लंगर मिल रहा है वो नबी के सदक़े से मिल रहा है। जिसको लंगर मिल रहा है नबी के मुन्ना अली कारी रहमतुल्लाह तआला अलैह शारे सैयद बुखारी मुसन्निफ उम्दतुल कारी, जो सही बुखारी शरीफ जो किताब है उसकी शरह उम्दतुल कारी, उसके अंदर मुन्ना अली कारी लिखते हैं। आप फरमाते हैं, आपने सुनी होगी ये रिवायत, लेकिन आपने आपको कंप्लीट सुना। आप फरमाते हैं लोगों, जब अपने घर जाओ ना, अपने घर जाओ, अगर घर खाली भी हो, अगर घर खाली भी हो, एक तो है ना घर वाले मौजूद है, अगर घर खाली भी हो, घर का दरवाजा खोलते हुए सलाम कहो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उसके बाद सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर सलाम भेजो, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। उसके बाद सूरह इखलास पढ़ो। मुन्ना अली कारी रहमतुल्लाह तआला अलैह से पूछा जाए, जी घर वाले मौजूद हो, सलाम कहाँ समझ आती है कि घर वाले मौजूद है, उन्हीं को सलाम किया जा रहा है।
اب گھر والا نہیں ہے، خالی ہے گھر، پھر کس کو سلام کریں؟ آپ نے کہا کہ جب گھر خالی نہیں ہوتا ہے، اللہ کی دیگر مخلوقات اس گھر میں رہتی ہیں، انہیں سلام کہو۔ دوسرا سوال ہو، حضرت جی آپ نے کہا گھر داخل ہو تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر صلاۃ و سلام پڑھے، وجہ کیا ہے؟ تو آپ لکھتے ہیں امت القاری کے اندر، آپ فرماتے ہیں گھر ہے مومن کا، گھر ہے یہ میں صرف کراچی کی بات نہیں کر رہا قبلہ جی، ہاں میں صرف جو ہے نا وہ فرنگی کی بات نہیں کر رہا، میں صرف پاکستان کی بات نہیں کر رہا، میں بات کر رہا ہوں ملا علی قاری فرماتے گھر مومن کا ہو، گھر مومن کا ہو۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ گھر مومن کا اور سرکار کی روح انور میں ہے۔ ملا علی قاری فرماتے ہیں جب بھی جاؤ گھر میں سرکار پر سلام دے دو۔ پوچھا گیا کیوں؟ کہا کہ ہر مومن کے گھر میں سرکار کی روح انور رہتی ہے۔ یہ لکھنے والا کوئی چھوٹی مسجد کا امام نہیں ہے، یہ ملا علی قاری ہے جسے تقریباً ہر مقبلہ فکر کا آدمی اپنا امام مانتا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہر مومن کا ہو، اور ہو ہی نہیں سکتا کہ سرکار کی روح نہ ہو۔ اور ملا علی قاری فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں سرکار کی شان یہ ہے، اور امام جلال الدین سیوطی بھی خصائص میں جو لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب گنبد خضرا میں تشریف لے گئے، سرکار کے وصال کے بعد، ظاہری پردہ کے بعد، یہ خود سرکار کی بھی حدیث ہے، سرکار گنبد خضرا میں موجود ہے لیکن سرکار کی مصروفیات ابھی بھی جاری ہیں، سرکار کی مصروفیات ابھی بھی جاری ہیں۔ ملا علی قاری سے پوچھا جائے حضرت جی کون سی مصروفیات ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نقل کرتے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میں اپنے روزہ اطہر کے اندر اپنی امت کے اعمال کو دیکھتا ہوں، اپنی امت کے، میں روزہ رکھ رہا ہوں سرکار دیکھ رہے ہیں، میں نماز پڑھ رہا ہوں سرکار دیکھ رہے ہیں، میں سچ کہہ رہا ہوں سرکار دیکھ رہے ہیں، میں جھوٹ بول رہا ہوں سرکار دیکھ رہے ہیں، میں سرکار پر درود پڑھ رہا ہوں سرکار دیکھ رہے ہیں، سرکار اپنی ساری امت کے نام اعمال دیکھ رہے ہیں۔ اور ملا علی قاری فرماتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اپنے مزار کے اندر اپنی گناہگار امت کی بخشش کی دعا کر رہا ہوتا ہوں۔ سرکار کی حدیث ہے کہ میرے ظاہری پردہ کے بعد بھی میرے لبوں پر امتی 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 ختم نہیں ہوگا۔ سرکار روضہ انور کے اندر ہے اور سرکار ہمارے لیے دعا فرما رہے ہیں۔ کیسا کرم ہے، یہاں امام صاحب دعا کر دیں، پیر صاحب دعا کر دیں، حضرت جی دعا کر دیں، یہ کیسی ہماری خوش قسمتی ہے، بغیر کہے ہر لمحہ ہر لحظہ ہمارے حق میں ہمارے آقا مولا دعا فرما رہے ہیں۔ پھر سنیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے روزہ اطہر کے اندر موجود ہے، اور ملا علی قاری فرماتے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر امتی کے چہرے کو بھی دیکھ رہے ہیں۔ سرکار مجھے بھی جانتے ہیں، مجھے بھی، یہاں تو علاقے کا ایم پی ہے، ایم ایل اے، اگر وہ آپ کو نام لے کر جانتا ہو، آپ سے کہ اگر ابھی کیسے، تو آپ ایک ہفتہ جو ہے نا وہ خوشی سے جو ہے نا وہ پھولے نہیں سماتے، وہ بھی ایم پی ہے مجھے جانتے ہیں، ایم ایل اے مجھے جانتے ہیں۔ کیا شان ہے ہم امتیوں کی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے چہرے سے بھی واقف ہے، صرف چہرے سے نہیں
मुल्ला निकारी फरमाते सरकार हमारे नामों से भी वाकिफ है, हमारे नामों से भी वाकिफ है, हमारे नामों से हम जो रोज पैसे भेज रहे हैं सरकार वाकिफ है। इस पर मैं आपको एक वाक्य सुनाता हूं। बहुत से सूफिया ने इस बात को लिखा है। सूफिया लिखते कि एक शख्स जो है वो उसका इंतकाल हुआ, उसके इंतकाल के बाद उस शख्स की सूरत तब्दील हो गई। बेटे को पता लगा कि बाप का इंतकाल हो गया है। बेटा बाप की मैयत पे आया, अकेला है। उसने आकर बाप के चेहरे को देखा। बाप का चेहरा इंसानी चेहरा नहीं रहा, तब्दील हो गया, गधे की सूरत आ गई। अब बेटे ने क्या ऐलान कराऊं, क्या लोगों को बुलाऊं, क्या जनाजा हो, परेशान है। ऊपर कफन डाल दिया, दरवाजे पर कुंडी लगा के बैठा है। क्या करूं, किसको बुलाऊं, रिश्तेदारों को बुलाऊं, क्या करूं। बाप है, अगर रिश्तेदारों को बुलाते तो बदनामी होगी। अब परेशान बैठा है। इसी परेशानी के आलम में क्या देखता है, एक खूबसूरत चेहरे वाले, नूरानी मुखड़े वाले बुजुर्ग उस कमरे में तशरीफ लाए। कामिया क्यों परेशान बैठे हो? कहा जी ये मेरा बाप है, उसका चेहरा बिगड़ गया, क्या करूं, परेशान बैठा हूं, किसको बुलाऊं। उन बुजुर्गों ने कपड़ा हटाया तो देखा वो सूरत गधे की सूरत है। अपना बाबरकत हाथ उस सूरत पे फेरा, इंसानी सूरत, चमकता हुआ चेहरा वापस आ गया। वो बुजुर्ग जाने लगे तो वो नौजवान रोशनी आंखों के साथ, मेरे कड़ाके जिस्म के साथ खड़ा हुआ। कहा नूरानी चेहरे वाले, सोनी रंगत वाले बुजुर्ग, इस करम नवाजी की वजह को बताए ना और अपना तारुफ को पेश करे ना। आप हैं कौन, आपका तारुफ क्या है? उन बुजुर्गों ने कहा जिस नबी का तू कलमा पढ़ता है मैं वही नबी हूं। ऐसा तो हो नहीं सकता यार, उम्मत वफा करे, सरकार भूल जाए, हो नहीं सकता। तो जिस नबी का तू कलमा पढ़ता है मैं वही तेरा नबी हूं। कहा जी ये माजरा क्या है, ये फिर करम नवाजी क्या है? कहा तेरा वालिद गुनाहगार था, उसके अंदर एक ऐब था, क्योंकि औलाद को बाप के, माँ बाप के ऐब पता नहीं होने चाहिए, इसलिए मैं तुम्हारे वालिद का ऐब तुम्हें नहीं बताऊंगा। और ये करम नवाजी क्यों हुई? सुनो, तुम्हारा वालिद रोजाना मुझ पर दरूद पढ़ता था, रोजाना मुझ पर दरूद पढ़ता था, रोजाना फरिश्ता तुम्हारे वालिद का नाम लेकर मेरी बारगाह में आता, या रसूल अल्लाह ये फलां ने आप पर दरूद पढ़ा है। एक अरसे से इसके नाम का तोहफा मेरी बारगाह में आता रहा, मगर आज इसका तोहफा नहीं आया। तो मैंने फरिश्तों से पूछा मेरे फलां उम्मती का तोहफा क्यों नहीं आया? अर्ज़ की या रसूल अल्लाह आज उनका इंतकाल हो गया है और गम की खबर यह है कि उसका चेहरा तब्दील हो गया है। मैंने जब सुना मेरे उम्मती की ये कैफियत है और मैं मेरे उम्मती कि जो रोजाना मुझ पर दुरूद पढ़ रहा है, मैं मोहम्मद से कैसे अकेला छोड़ सकता हूं? मैं चला आया, इसका मेरा रिश्ता है, इसका मेरा ताल्लुक है, वो रोजाना मुझ पर दुरूद पढ़ता है, ऐसा नहीं हो सकता। हमें हमारे सरकार न जानते हो,
और भाई वो हमारी सूरतों से भी वाकिफ है, वो हमारे नामों से भी वाकिफ है। इसलिए उलमा कहते हैं लोगों अपने घर को साफ सुथरा रखा करो। क्यों? इसलिए कि सरकार, मैंने पहले कहा ना, घर है मोमिन का। ऐसा हो नहीं सकता कि सरकार की रूह अनवर तशरीफ न लाती हो। घर मोमिन का हो, सरकार की रूह वहां आती है। और उलमा कहते हैं लोगों अपनी सूरतों को पाक साफ रखो। क्यों? इसलिए कि रोजाना सरकार इस चेहरे को देखते हैं। और सूफिया कहते हैं लोगों अपने दिलों को साफ रखो। बज़ाहिर तो मकान मुस्तफा रोज़े अनवर है, बज़ाहिर तो मकान मुस्तफा रोज़े अतहर है, मदीना पाक है। लेकिन सूफिया कहते हैं लोगों हमसे सुनो, अगर मकान मुस्तफा पूछते हो, मकान मुस्तफा पूछते हो, यानी अगर तुम ये पूछो कि सरकार कहां रहते हैं, इमाम जलालुद्दीन सुयूती शाफ़िई फरमाते हैं मैं बताता हूं सरकार कहां रहते हैं। फरमाया सरकार हर मोमिन के दिल में रहते हैं। सरकार हर मोमिन के दिल में रहते हैं, सरकार हर मोमिन के दिल में। तो इसलिए सूरतों को, अपने दिलों को, अपने घरों को पाक रखो, क्योंकि ये पाक रखोगे कब कर्म हो जाए सरकार तशरीफ भी लाएंगे, सरकार जैसे अनवर के जलवे भी दिखा जाएंगे। और ये सरकार, मैं अभी बताया ना आपको, सरकार की यूं समझ लें, सरकार खुद फरमाते हैं मेरे मिसाल के बाद मेरी जुबान पे हमेशा उम्मती उम्मती रहेगा। सरकार दुनिया में आए तो लोगों पर क्या है, पैदा होना है, पैदा हुए। सरकार के घर वाले कहते हैं कि सरकार के लब हिल रहे थे, कान लगा के सुना गया तो आवाज आ रही थी उम्मती उम्मती उम्मती। पैदा हुए उम्मती उम्मती, दुनिया में रहे उम्मती उम्मती, दुनिया से जाने लगे। घर है, सरकार हज़रत आयशा के घर में मौजूद है। जिब्रील अमीन हाजिर हुए, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजराइल आए हैं, इजाजत हो तो अंदर आ जाए। यार कहना सुभान अल्लाह, मैंने अपने नबी के साथ आपको सुना रहा हूं, कह सुभान अल्लाह। ये मकाम समझिए, मकाम मुस्तफा समझिए। इजराइल इजाजत लेना चाहते हैं तो घर आ गए, बगैर इजाजत जहां जिब्रील और इजराइल ना आए वो बारगाह मुस्तफा है। इजराइल पूछा नहीं करते, इजराइल इजाजत नहीं लेते, बस वक्त हुआ तरीका में कर ली। लेकिन यहां ये इजाजत हो, हाँ इजाजत है, आ गए। कैसे आना हुआ, या रसूल अल्लाह आपका वक्त आ चुका है। जिब्रील अमीन ने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह लेकिन आपको इख्तियार है। ये हमारे नबी की शबीह बना रहे बदबख्त। ऐसी शान है किसी की यार, ऐसा मकान मर्तबा है किसी को तो ले लो। सरकार आपको इख्तियार है, अगर रहना चाहे तो आप रह सकते हैं, अगर जाना चाहे तो भी आपकी मर्जी। सरकार ने फरमाया जिब्रील तुम क्या कहते हो? अर्ज़ की या रसूल अल्लाह चले, इसलिए कि अल्लाह आपकी लिका का मुश्ताक है। अल्लाह चाहता है कि आप आए। सरकार ने कहा जिब्रील मैं चलने को तैयार हूं, लेकिन जाओ अल्लाह से पूछो मेरे बाद अच्छा मेरा इंतकाल होने लगेगा ना, तो दस्तूर जमाना यह है कि मैं अपने बच्चों की फिक्र करूंगा, मैं अपने घर वालों का सोचूंगा, मैं वसीयतें लिखूंगा, मैं प्रॉपर्टी की फिक्र करूंगा, मैं घर की फिक्र करूंगा, मैं जमाने की फिक्र करूंगा। अरे यहां सरकार कहीं में है, करबला के रोजगार पर हुसैन इब्ने अली को शहीद किया जाएगा, एक नवासे को जहर देकर शहीद किया जाएगा, मेरे बाद मेरी बेटी फातिमा भी है, पूरा घराना है। लेकिन सरकार ने न हज़रत फातिमा की फिक्र की, न सरकार ने हसन हुसैन की बात की, न सरकार ने अपने किसी घर के
آپ سے وعدہ کرتا ہے دنیا میں بھی آپ کی امت کے معاملے میں آپ کو راضی کروں گا، آخرت میں بھی آپ کی امت کے معاملے میں آپ کو راضی کر دوں گا۔ سرکار راضی کیسے ہوں گے؟ سرکار فرماتے ہیں میں تب تک راضی نہیں ہوں گا جب تک میرے ایک امتی بھی جنت سے باہر ہوگا، ایک امتی بھی جنت سے باہر ہوگا، میں راضی نہیں ہوں گا۔ بابا وہ قیامت کے محل دیکھیے، جب آدم علیہ السلام کے پاس مخلوق جائے گی، آپ فرمائیں گے اذهبوا الى غیری، شیس علیہ السلام کے پاس اذهبوا الى غیری، کوئی اور جائے، کوئی اور جائے، کوئی اور جائے، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آپ کہیں گے کہیں اور نہ جاؤ بلکہ اذهبوا الى محمد، آپ کو میں بتاتا ہوں، چلے بارگاہ مصطفیٰ میں چلتے ہیں۔ چلو حضور کی بارگاہ میں انبیاء بھی ساتھ ہوں گے، ساری امتیں بھی ساتھ ہوں گی، انبیاء آگے آگے، امتیں پیچھے پیچھے، جب یہ نبی کے چاہنے والے نبی کا مقام دیکھیں گے تو شاعر کہتے کیا کہیں گے؟ لگا دینا یہ ایمان والے محمد ہمارے، یہ ناصر کے محل ہے، یہ شیر برپا ہوگا، ابو آپ بھی کہیں لگائے گے ایمان والے محمد ہمارے، نانا فرمائیں گے انا لہا، اے یارو کہاں نعرے مارے پھر رہے تھے، میں ہی تو تھا اسی پہلے، آج جس کی بھی بگڑی بنے گی مجھ مصطفیٰ کے صدقے سے بنے گی۔ یہ کسی نے کہا تھا نا گنہگار جو محشر میں فریاد کریں گے، ذرا توجہ کیجیے گا، گنہگار جو محشر میں فریاد کریں گے، ہے کوئی آج اللہ کے غضب سے بچانے والا، ہے کوئی آج اللہ کے عذاب سے بچانے والا؟ گنہگار جو محشر میں فریاد کریں گے، گنہگار جو محشر میں فریاد کریں گے، آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے، آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار، اور پھر سرکار اپنا سر انور سجدے میں رکھیں گے، سر انور سرکار سجدے میں رکھیں گے، اللہ فرمائے گا ارزارا سجا یا محمد، اے میرے محبوب سر اٹھائیے، جو مانگیں گے دیا جائے گا، جس کی شفاعت کریں گے قبول کی جائے گی۔ اللہ فرمائے گا یہ کار غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے، یہ کار غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے، یہ کار غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے، اور تیرے چاہنے والوں سے تو ہم پیار کریں گے، یہ کار غضب میرا محبوبہ تیرے دشمن کے لیے ہے، یہ جہنم تو جہن کے لیے ہے، یہ جہنم تو لہب کے لیے ہے، یہ اتباع صحابہ کے لیے ہے، یہ نبی کے گستاخوں کے لیے ہے، یہ کار غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے، اور تیرے چاہنے والوں سے تو ہم پیار کریں گے، تیرے چاہنے والوں سے تو ہم پیار کریں گے، وما توفیق الا باللہ۔